अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? खैरियत से हैं? मैं आपको अपने इस तरबियती चैनल पे खुश आमदीद कहता हूँ। मेरा नाम है अब्दुल खालिक। देखिए दोस्तों, हम में से हर एक इंसान आगे बढ़ना चाहता है, बेहतर लाइफ गुजारना चाहता है और चाहता है कि उसका हर कोई उसे कामयाब समझे और वो हकीकतन कामयाब हो भी। हर कोई ये चाहता है और ये क्वाइट नेचुरल बात है, ज़िंदगी की अलामत है। बाज़ लोग एम्बिशस होते हैं और हर एक एम्बिशस इंसान ये चाहता है कि महज टाइम पास नहीं करना, बल्कि टाइम को मौसर अंदाज के अंदर गुजारना है। आज हम इस पे कुछ टिप्स देने जा रहे हैं कि एक इंसान मौसर अंदाज के अंदर अपनी लाइफ को कैसे गुजार सकता है, अपनी ज़िंदगी को कैसे मौसर बना सकता है। एक तहकीक, रीडिंग और डाटा कलेक्टिंग और फिर इस तरह की इंफॉर्मेशन गैदरिंग, उसके बाद हमने ऐसी 9 चीज़ें पॉइंट आउट की हैं कि जो 9 चीज़ें एक इंसान की ज़िंदगी के अंदर, अगर एक इंसान इनको अपनी हैबिट बनाने की कोशिश करे तो यकीनन उसका शुमार अपनी नज़र के अंदर और दीगर लोगों की नज़रों के अंदर एक मौसर इंसान का जो एक किरदार है, एक मौसर इंसान की जो ज़िंदगी है, वो बन जाती है। आइए देखते हैं कि ऐसी चीज़ें आखिर कौन सी हैं तो बड़ी कॉमन आम सी बातें हैं, कोई बहुत बड़ी बात, कोई बहुत ही अचंभे की बात नहीं है। आइए देखते हैं। पहली ये है, स्टार्ट स्टार्ट विद योर मॉर्निंग रूटीन। सुबह की एक रूटीन बनाएं, चंद एक अच्छे काम कि जो दिन भर आपको ज़हनी सुकून और बेहतरी का एहसास दिलाएं। चंद एक ऐसे काम, लोग नमाज पढ़ते हैं, कुरान पाक की थोड़ी तिलावत करते हैं, वॉक के लिए निकल जाते हैं और शावर लेते हैं और अपना बेड बनाते हैं। और ये जो थोड़ी सी मॉर्निंग की जो रूटीन है, एक इंसान अपनी मॉर्निंग की रूटीन को बेहतर बना ले और इस पे थोड़ा सा वक्त, इस पे टोटल मिलाकर सारे दिन के अंदर इसमें टोटल मिलाकर 1 घंटा लग सकता है। 1 घंटा लगाएं और अपनी मॉर्निंग की जो रूटीन है, पहला घंटा बेहतरीन और मौसर अंदाज के अंदर किसी भी फजूलियात से खाली, एक भी फजूल काम पहले घंटे के अंदर, जैसे अपना सोशल मीडिया, जैसे इस तरह की दीगर चीज़ें, एक भी उसके अंदर इंतहाई कह लें कि संजीदा होकर पहला 1 घंटा उसे गुजारें। दूसरा काम यह है, प्रायोरिटाइज हेल्थ, और इस बात को समझें कि मेरी लाइफ के अंदर मेरे लिए जो अहम तरीन चीज़ है वो मेरी हेल्थ है। और अगर मैं अपनी हेल्थ की केयर करूँगा तो यकीनन मैं इसके बारे में मैं बहुत फ़ायदे के अंदर रहूँगा। और अगर मैंने अपनी हेल्थ को इग्नोर किया तो यकीनन मेरी जो लाइफ है वो बहुत ख़राब हो जाएगी। लिहाजा अपनी हेल्थ को प्रायोरिटाइज़ कीजिएगा, अपनी हेल्थ को प्रायोरिटी बनाएं, क्योंकि इससे बेहतर और इससे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट कोई दूसरा काम नहीं हो सकता। तीसरी बात यह है, टैकल द हार्डेस्ट टास्क फर्स्ट। और जो तीसरा काम, जो तीसरी हैबिट हमें अपनाने की ज़रूरत है वो ये है कि जो नाखुशगवार चीज़ें हैं, कि जो बोर करने वाली हैं, और सबसे बढ़कर ये कि जो मुश्किल काम हैं, उनको सबसे पहला काम वो करें कि जो सबसे मुश्किल काम है, जो सबसे ज़्यादा मुश्किल और बोरियत वाला लगता हो, उसको सबसे पहले कर लें। और फिर जब बाकी जो काम हैं उनके अंदर से जो दूसरा हार्डेस्ट टास्क है उसको कर लें, और फिर तीसरा जो हार्डेस्ट टास्क है उसको कर लें। बजाय इसके कि एक आम इंसान ये करता है कि आसान काम को पहले कर लेता है और फिर जो मुश्किल काम हैं वो लटकते रहते हैं। इन मुश्किल कामों को लटकने नहीं देना, बल्कि उनको प्रायोरिटी बनाकर उन्हें सबसे पहले करना है। अगला जो चौथी बात है
وہ ہے کہ ایمبریس کانٹینیوس لرننگ. ہمیں جو چوتھا کام یہ کرنا ہے کہ زندگی کے اندر اس ایک ہیبٹ کو بنا لیں، مسلسل سیکھنا، مسلسل لرننگ کرتے چلے جانا. اس ایک ہیبٹ کو ہیبٹ بنا لیں، اور اس سے بہتر ہیبٹ کوئی دوسری ہیبٹ نہیں ہو سکتی. ایک انسان اپنی اس لرننگ کو، کانٹینیوس لرننگ کو، مسلسل لرننگ کو، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم نے کوئی اور کام نہیں کرنا، نہیں، ہرگز بھی نہیں. سارے کام کرنے ہیں، اور جو مشکل کام ہیں، جو ہارڈسٹ تھنگ ہے، اس کو سب سے پہلے کرنا ہے. لیکن کام کو کرتے ہوئے بہت کچھ سیکھا جا سکتا ہے. لوگوں کو کام کرتے ہوئے دیکھ کر بہت کچھ سیکھا جا سکتا ہے. اپنے مشاہدے، اپنے تجربے سے بہت کچھ سیکھا جا سکتا ہے. اپنا تھوڑا بہت مطالعہ اور پھر لیکچرز کا سننا، موٹیویشنل باتوں کا سننا، یقیناً ایک انسان کو بہت بہت جو ہے وہ بہتر اور بہت مؤثر انسان بنا دیتا ہے. آگے اس کے بعد پانچویں بات جو کرنے والی ہے وہ کلٹیویٹ میننگ فل ریلیشن شپ. اور ایک میننگ فل ریلیشن، بامقصد تعلقات جو ہیں، دیکھیے محض ٹائم گزاری کے تعلقات نہ ہوں. کوئی ایسا انسان ہو جو ہمیں انسپائر کرے، جو ہمیں موٹیویٹ کرے، جس سے ہم کچھ سیکھ سکیں، اور جو ہمیں مشکل گھڑی کے اندر چند ایک اچھے الفاظ اور مارل سپورٹ ضرور مہیا کر سکے. تو آئیے ایسے کاموں کو لیتے ہیں، ایسے کاموں، ایسے ریلیشن شپ، بے مقصد ریلیشن شپ نہ ہو، ٹائم گزاری والی ریلیشن شپ نہ ہو، لیکن ہمیں پتہ ہو کہ میرے جو اس انسان سے تعلقات ہیں تو یہ انسان ٹاکسک نہیں ہے، اور قطعاً بھی ٹاکسک نہیں ہے، قطعاً بھی زہریلا نہیں ہے. لہٰذا یہ بات ہے کہ ایک انسان کو میننگ فل ریلیشن شپ بنانی ہے. اور چھٹویں بات، پریکٹس گریٹیٹیوڈ، شکر گزاری والا رویہ اپنانا ہے. آپ کہیں گے کوئی انسان یہ کہہ سکتا ہے کہ میں شکر گزاری والا رویہ کیسے اپنا سکتا ہوں، میری زندگی کے اندر کیا ہے؟ یقیناً آپ کی زندگی کے اندر وہ سب کچھ نہیں ہے جسے آپ چاہتے ہیں، لیکن آپ کی زندگی کے اندر، ہر ایک انسان کی زندگی کے اندر کچھ ایسی چیزیں لازم ہوتی ہیں کہ جو چیزیں ہیں تو بہت قیمتی، بہت اہم، لیکن انسان جو ہے انہیں فار گرانٹیڈ لے رہا ہے، انسان ان کی ناقدری کر رہا ہے. ایک انسان کو ان چیزوں کی قدر و قیمت کا احساس اس وقت ہوتا ہے جب وہ نعمت ایک انسان سے چھن جائے. اور جب تک وہ نعمت میسر ہے اور ایک انسان سالہ سال سے روزانہ کی بنیاد کے اوپر اکثر اوقات اس کو استعمال کرتا ہے، اس کا بینیفٹ لیتا ہے، لیکن اس انسان کو اس انتہائی اہم چیز کی قدر نہیں ہے. اور پھر ایسی چیز صرف ایک نہیں، دو نہیں، کئی ہماری زندگی کے اندر ہیں. کیوں نہ ہم اللہ کے شکر گزار بندے بنیں. اور پھر ایک انسان یہ کہتا ہے کہ مجھے کتنی تکالیف ہیں. یقیناً ایک انسان کی لائف کے اندر کئی ایک مسائل ہیں، لیکن وہ اس کو یہ بھی سوچنا چاہیے کہ مجھے اللہ نے بہت سارے مسائل سے بچایا ہوا بھی ہے کہ جن مسائل سے دیگر لوگ دو چار ہیں. لہٰذا مجھے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، مجھے اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ میرے رب تو نے مجھے بہت سارے مسائل سے بچایا ہوا ہے کہ جن مسائل کا شکار دنیا کے اندر بے شمار لوگ ہیں، اور مجھے کئی ایک ایسی قیمتی نعمتوں سے نوازا ہے کہ جو دیگر لوگوں کو میسر نہیں ہیں. تو اس طریقے سے ایک انسان کا شکر گزار بندہ بنتا ہے. اور ساتویں بات ہے کہ سیٹ باؤنڈریز. ہر ایک انسان کچھ حدود و قیود ہونی چاہیے. کچھ ایک انسان لکیر کھینچے کہ بھئی ٹھیک ہے، اس حد تک آپ آ سکتے ہیں، اور اس سے آگے نہیں آ سکتے، اس سے آگے آپ کو نہیں آنا ہے. اور ایک انسان اپنی ذات کے لیے بھی رولز بنائے اور ان رولز کی پابندی کرے. اور یہی رولز جو ہیں وہ ایک انسان کی باؤنڈریز ہیں، اور دوسرے انسانوں کے لیے بھی انسان کے رولز ہوتے ہیں، اور یہی جو رولز ہیں یہی ایک انسان کی باؤنڈری ہے. آٹھویں بات، ڈیولپنگ اے مائنڈ فلنس پریکٹس. ایک انسان جو میڈیٹیشن ہے اور مائنڈ فلنس ہے، مائنڈ فلنس کی انگریزی میں تعریف یہ ہے: a state of mind achieved by focusing one's awareness on the present moment while calmly acknowledging and accepting one's feelings, thoughts
एंड बॉडीली सेंसेशन यूज्ड एज अ थेरेप्यूटिक टेक्निक। तो मैं ये समझता हूँ एक इंसान अपने सांस के ऊपर सारी तवज्जो मरकूज करके दिन में कई बार एक इंसान माइंडफुलनेस की प्रैक्टिस करे, एक इंसान लम्हे मौजूद के ऊपर फोकस कर ले, माजी के जो तलख तजुर्बात हैं उनसे सबक सीखें, मुस्तकबिल के बारे में प्लानिंग और प्रिपरेशन करें, लेकिन अपनी सारी तवज्जो अपने आज के ऊपर, अपने प्रेजेंट के ऊपर मरकूज कर लें। और फिर नामी और आखिरी बात, प्रायोरिटाइज स्लीप। नींद की अहमियत को जानिए। नींद बेपनाह अहमियत की हामिल है, और अगर एक इंसान अपनी नींद पूरी नहीं करता तो यकीनन वो इंसान खसारे के अंदर है, उस इंसान का सारा दिन बर्बाद हो गया। लेकिन याद रखिए कि नींद पूरी करने का मतलब ये है कि वक्त पे जागें और वक्त पे सो जाएं। अगर आप वक्त पे नहीं सो सकते तो भी वक्त पे जागते रहें, कुछ ही दिनों के अंदर आप वक्त के ऊपर सोना शुरू कर देंगे। और इस तरीके से एक इंसान जो है वो अपनी नींद पूरी करना, क्योंकि नींद जो है वो एक इंसान की नफ्सियाती सेहत के लिए, एक इंसान की जिस्मानी सेहत के लिए बेपनाह अहमियत की हामिल है। ये वो 9 बातें हैं कि जो 9 बातें मुझे और आपको सीखना है और अपने आप को अडॉप्ट करना है, और अपनी जो हेल्थ है और अपनी जो केयर है, सेल्फ केयर जो कहलवाती है, और अपने आप की जो बेहतरीन ग्रूमिंग है, वो इससे बेहतर अंदाज कोई हो ही नहीं सकता। आइए 9 की 9 आदत को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लें, ताकि हम मुसलसल बेहतरी की जानब हमारा सफ़र शुरू हो सके। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़ व नासिर।